बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस काजी फैज़ल साहब की जानिब से एक फ़ैसला जारी किया गया है और उसमें ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को मुअज़्ज़ज़ कह के, ऑनरेबल ऑनरेबल कह के पुकारना दुरुस्त नहीं है और उससे रोक दिया है। अहम एक फ़ैसला सामने आया है जस्टिस काजी फैज़ल साहब की जानिब से, और उसमें जो वजूहात बयान की गई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उससे बढ़ के जो एक अहम केस है वो है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तहानात में गड़बड़ की वजह से 2020 के तहरीरी इम्तहानात को कलअदम करार दे दिया है इतने बड़े पैमाने पर, क्योंकि सिंध का दूसरा नाम, सिंध हुकूमत का दूसरा नाम करप्शन है। जब आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक मामला गया था कि जो सिविल जजेस की भर्तियां हुई थी उसमें बड़े पैमाने पर करप्शन और अकरबा परवरी का इस्तेमाल हुआ, और फिर रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट से बाकायदा तलब किया गया था, और उसमें चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के हवाले से कि उनके रिश्तेदार या उनके ड्राइवर और उनके फैमिली मेम्बरान, तो इस तरह की चीज़ें सामने आई थी और बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट से जवाब तलब किया था, और वो मामला अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग है। तो जहाँ हमारी जुडिशरी महफूज नहीं है करप्शन से, वहाँ पर फिर बाकी महकमों का तो अल्लाह हाफिज होगा। और टीचर्स का, हज़ारों घोस्ट टीचर्स असातिज़ा भर्ती हैं और कागजी तौर पर वो टीचर्स कागज़ों में हैं, उनको हर महीने तनख्वाहें जाती हैं, वो तनख्वाहें जाती हैं जाली अकाउंट्स में, जाली अकाउंट से वो आसिफ जरदारी के अकाउंट्स में जाती हैं। और ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि ना वो स्कूल एग्जिस्ट करते हैं, ना वो उस्ताद एग्जिस्ट करते हैं, और इस वजह से अंदरून सिंध में और कराची का बेड़ा गर्क कर दिया जरदारी माफिया ने। और ये कभी नहीं चाहेगा कि इलेक्शन सारे इलेक्शंस अप्रैल में हो जाएं या मई में हो जाएं। क्यों नहीं चाहेगा? उनको मौत नजर आती है। वो कहते हैं जो 6 माह बच गए हैं, हम जो सिंध की आवाम है इनको नोच नोच के खा जाएं। सिंध का जो बजट है, जो इन्होंने हमेशा आवाम के ऊपर ये 1% भी नहीं लगाते, सारा खुद हड़प कर रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं है, वहाँ कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, वहाँ कोई मीडिया नहीं है, वहाँ कोई अदालती निज़ाम नहीं है, वहाँ सिर्फ और सिर्फ ये बदमाशी है और इस पर कोई पूछने वाला नहीं है। यही हुआ कि सिंध हाई कोर्ट की जानिब से ये फैसला सामने आया। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन SPSC के इम्तहानात में जालसाजी, 2020 के तहरीरी इम्तहानात में गड़बड़ का इंकशाफ हुआ। सिंध हाई कोर्ट ने तहरीरी इम्तहानात कलअदम करार दे दिए। जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलोड़ो और जस्टिस अदनान उल करीम पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच के सामने जमा करवाई गई अपनी रिपोर्ट में रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने इंकशाफ किया कि कमीशन के अमले ने निगरान कमेटी को आगाह किए बगैर कापियों की चेकिंग कराई और उम्मीदवारों को अजाफी मार्क्स दिलवाए। रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट ने ये रिपोर्ट जमा करवाई है कि निगरान कमेटी को आगाह किए बगैर जो कमीशन का अमला है, कौन सा कमीशन, जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन है, उसके अमले ने बगैर कापियों की चेकिंग कराई और उम्मीदवारों को इजाफी मार्क्स दिए। अदालत को बताया गया कि 2020 के लिए हाई कोर्ट ने रजिस्ट्रार कराची, एडिशनल रजिस्ट्रार हैदराबाद, लाड़काना और सखर की निगरानी में इम्तहानात कराने थे। इन तीनों मेंबरान ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि तहरीरी इम्तिहान के बाद कापियां सील करके पुलिस की निगरानी में SPSC के हेड ऑफिस भिजवाई गईं। रिपोर्ट में बताया गया कि अगले मरहले में कापियों की चेकिंग और इंटरव्यू होना थे। अगले मरहले में शामिल होने के लिए तीनों अफसरान ने SPSC को कई खतूत लिखे, लेकिन 2 साल बाद रब्ता करके कहा गया कि कापियां चेकिंग करने के लिए देनी है, आ जाएं, हमें ज्वाइन करें। उन्होंने अदालत में दी गई अपनी रिपोर्ट में बताया कि अदालती अमला जब SPSC पहुंचा तो कापियों की सीलों में टेम्परिंग पाई गई, हमें बताए बगैर कापियां चेक करवाई गई और उम्मीदवारों को इजाफी मार्क्स दिए गए। रिपोर्ट में कहा गया कि चेयरमैन SPSC ने अदालती अमले को बताया कि कापियों में टेम्परिंग करने वालों के खिलाफ चीफ सेक्रेटरी को फाइंडिंग भेज दी है। अदालत ने अपने ऑर्डर में लिखा कि SPSC के ऑफिशियल्स ने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया और मनपसंद उम्मीदवारों को फेवर दी। हुकूमत सिंध की जानिब से जिम्मेदार अफसरान के खिलाफ कार्रवाई को मद्देनजर रखकर मजीद फैसला देंगे। और फिर उसमें बाकायदा वो रिपोर्ट साथ लगाई गई और उसमें बताया गया कि किस तरीके से कितने बड़े पैमाने पर ये फ्रॉड हुआ है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि रजिस्ट्रार सिंध, ये जो भर्तियां थी ये अदालती अमले की भर्तियां थी, और उसमें क्योंकि हमेशा से जो पब्लिक सर्विस कमीशन है उसके तहत इम्तिहान लिया जाता है अदालती अमले का, सिविल जजेस का और मुख्तलिफ जो अदालती अमले के लोग होते हैं, तो वहाँ पर ये इतने बड़े पैमाने पर फ्रॉड सामने आया है कि रजिस्ट्रार और जो मुख्तलिफ रजिस्ट्रार थे, जो सखर बेंच क्या था, एडिशनल रजिस्ट्रार
حیدرآباد بینچ کا ایڈیشنل رجسٹرار تھا، اسی طرح سے لاڑکانہ کا. تو تمام جو عدالتی عملہ تھا وہ، اور ساتھ جو فیڈرل جو سندھ پبلک سروس کمیشن، ان کو اوپر ایک کمیٹی بنائی گئی تھی. اب کیا کیا کہ جو عدالتی عملے تھا ان کو بائی پاس کرتے ہوئے پبلک سروس کمیشن جو سندھ حکومت کی کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے، انہوں نے کیا کیا کہ خود کاپیاں بھی چیک کر لی، اضافی نمبر بھی دے دیے، ٹیمپرنگ بھی کی. جب سارے اپنے لوگوں کو نواز دیا تو پھر بلا لیا اور کہا جی کیا ہیں جی کاپیاں چیک ہو گئی ہیں. تو جو عدالتی عملے کو کہا کہ آپ آ جائیں. تو رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ وہاں تو اتنے بڑے پیمانے پر کرپشن ہوئی ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے، اور اگر اس کرپشن کو تسلیم کر لیا گیا اور اس کرپشن پر آنکھیں بند کر لی گئی تو پورے کا پورا نظام ہی ختم ہو جائے گا. پورے کا پورا ہمارا جو نظام ہے وہ تو پھر اگر اس طریقے سے آپ اپنے من پسند لوگوں کو یا نالائق لوگوں کو آپ عہدے دے دیں، نالائق لوگوں کو آپ اوپر لیں، تو پھر تو نظام ہی ختم ہو جائے گا. بہرحال سندھ ہائی کورٹ نے 2020 کے تحریری امتحان کو اس سرے سے کالعدم قرار دے دیا ہے. بہت بڑا فیصلہ ہے ڈویژن بینچ سندھ ہائی کورٹ کا، اور اس کے بعد جو معاملہ آگے چلے گا اس کی تفصیل بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس کی سماعت تھی، اور بار بار جو فریقین کے وکلا تھے وہ قاضی فیصل صاحب کو معزز جج، آنریبل جو کہا جاتا ہے کہ جو مائی لارڈ، یہ ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے. اب یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ انگریز کے دور سے یہ چیزیں ہمیں ملی ہیں، اور آج بھی جو ججز کا پروٹوکول ہے اور جس طریقے سے وہ ایک پگڑی والا پیچھے کھڑا ہوتا ہے یا خاص اس نے جناح کیپ پہنی ہوتی ہے اور وہ آتا ہے پروٹوکول کے ساتھ، پاؤں مارتا ہے، آواز آتی ہے، ججز آتے ہیں اور پوری جو عدالت میں کمرہ عدالت میں موجود تمام لوگ ججز کے ادب میں کھڑے ہو جاتے ہیں، بو کرتے ہیں اور پھر کاروائی شروع ہوتی ہے. یہ وہی سسٹم ہے. ڈنڈا اٹھایا ہوتا ہے ایک بڑا سا جو اس نے جج صاحب کے جو پی اے ہوتے ہیں. تو یہ ایک بدقسمتی ہے، یہ وہ انگریز کا دور ہے. اور جب آپ سپریم ہائی کورٹ میں آپ آرگو، کیونکہ مجھے ابھی سپریم کورٹ کا تو میرا لائسنس نہیں ہے، تو ہائی کورٹ میں جب ہم آرگو کرتے ہیں تو آپ لارڈشپ یا مائی لارڈ یا آنریبل جو جج ہیں یا لیڈی شپ آپ کہیں، تو اس کے بغیر تو آپ کو بھائی سر تو کہہ نہیں سکتے. سر کہیں تو یہ حقیقت ہے کہ سر کہنے سے وہ غلطی گستاخی تسلیم کی جاتی ہے، اور کہنا پڑتا ہے جی کہ لارڈشپ کہنا پڑتا ہے، اور اسی کے مطابق ہی وہ ایک معاملہ چلتا ہے. تو اب اس پر سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ معزز جیسے القابات کو عدالتوں کے لیے استعمال نہیں کیا جانا چاہیے. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے لیے معزز کا لقب استعمال کرنے سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری کیے قاضی فیصل صاحب نے. قاضی فیصل صاحب نے اسٹیٹ لائف انشورنس کے ملازم کے کیس میں حکم جاری کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ امید ہے ججز، وکلا اور درخواست گزار خوش آمدی اور متعصب ہونے کے تاثر سے گریز کریں گے. قاضی فیصل صاحب نے اپنے حکم نامے میں لکھا کہ آئین پاکستان میں معزز یا عزت مآب جیسے القابات عدالتوں کے لیے نہیں لکھے گئے. پارلیمنٹ قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے معزز کا لفظ کو استعمال نہیں کرتا، لیکن سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس کے لیے معزز عدلیہ کا لقب استعمال ہوتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ برطانوی پارلیمنٹ جو پارلیمانی نظام کی ماں کہلاتی ہے، وہاں بھی معزز پارلیمنٹ نہیں لکھا جاتا. ججز یا ارکان پارلیمنٹ کو معزز ممبران لکھنے میں حرج نہیں ہے. جسٹس قاضی فیصل صاحب کا کہنا تھا کہ کسی کی سماعت کے دوران کیس کی سماعت کے دوران وکیل نے بار بار معزز سپریم کورٹ کہا. استفسار پر وکیل نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے میں 16 مرتبہ معزز سپریم کورٹ کا لفظ لکھا گیا ہے. عدالت نے سروس ٹرائبونل کے فیصلے کے خلاف شوکت علی کی درخواست تو خارج کر دی، لیکن ساتھ یہ بھی فیصلہ دے دیا کہ معزز جیسے جو القابات ہیں وہ استعمال نہیں ہونے چاہیے. اب میرے خیال میں تو یہ ایک ٹریڈیشن بن چکی ہے، اور اس کا کوئی اتنا جو کہتے ہیں وہ بھی بس ایک فارمیلٹی ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ججز کو میرے خیال میں قاضی فیصل صاحب اور اس طرح کے جو ہمارے آنریبل ججز ہیں، ان کو چاہیے کہ جو اصل ایشوز ہیں نا ان کے اوپر بات کریں، لوگوں کے کیس سنیں، ان کے اوپر اچھے فیصلے دیں، جلد سماعت ہو اور کیسوں کو لمبی تاریخیں نہ دیں، اور اتنی لمبی چوڑی بحث نہ سنیں، اور نوٹس پہ نوٹس نہ ہوتا رہے، تاکہ لوگوں کو اصل ریلیف ملے. جج کو معزز کہہ دیں یا نہ کہہ دیں، عدالت کو معزز کہہ دیں یا نہ کہہ دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے خیال میں تو اصل چیز ہے لوگوں کو انصاف مہیا کرنا، جس میں ہماری عدالتیں بری طرح ناکام ہو چکی ہیں. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.